अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अली रज़ा अलवी साहब, जबकि स्काइप पर हमारे साथ होंगे सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर बल्लाह साहब। तो प्रोग्राम को आप प्रॉपर स्टार्ट करने से पहले मज़हर बल्लाह साहब का ख़ुसूसी पैगाम। ख़वातीन हज़रात, आपकी खिदमत में इस्लाम हस्ब साबिक़ हस्ब रिवायत पाकिस्तान के लिए दुआ। अल्लाह ताला हमारे अज़ीम को सलामत रखे, ये वतन तरक्की करे, खुशहाली हो, अमन चैन हो। जी भट्टी साहब, क्या खबरें? जी बल्लाह साहब, आज प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान तरीके इंसाफ से राहें जुदा करने वाले अरकान का अब किसी पार्टी की बजाय, किसी दीगर ग्रुप की बजाय एक नया डेमोक्रेट्स ग्रुप बनाने का ऐलान किया है। और इस डेमोक्रेट्स ग्रुप बनाने के पीछे क्या हिकमत अमली का फरमा है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ आपको बताएंगे कि डॉक्टर यास्मीन राशिद की बरियत से मुतल्लिक जो बेकायदियाँ सामने आई, अब आईजी पंजाब पुलिस ने ये ऐलान किया है कि उनकी बरियत के खिलाफ अपील दायर की जाएगी और कुछ दीगर शवाहिद भी उन्होंने इकट्ठे किए हैं। इस हवाले से भी हम तफसील से बात करेंगे और इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे अख्तर चीना साहब, जो कि साबिक असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब हैं। इसके साथ हम बात करेंगे नाज़रीन कि आसिफ अली जरदारी ने पंजाब में डेरे डाले हुए हैं। मुस्लिम लीग नून भी नई हिकमत अमली बनाने में मसरूफ़ है। सियासी बसात आने वाले दिनों में क्या कह रही है। इसके साथ हम बात करेंगे कि 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल की तहकीकात में नया एक मोड़ आया है, जहां पर नैब एक अहम तरीन मामले की इंक्वायरी कर रहा था। वहां पर अब साबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनकी कबीना के अरकान जो थे, उनके आमदन से मुतल्लिक, आमदन से ज़ायद असासे बनाने से मुतल्लिक भी तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। आपको बताएंगे कि आने वाले दिनों में साबिक वज़ीर-ए-आज़म समेत दीगर जो कबीना के अरकान थे, उनके लिए क्या मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। इसके साथ आपको बताएंगे कि महंगी तवानाई से छुटकारा हासिल करने के लिए हुकूमत ने क्या नई हिकमत अमली तैयार की है। तो सबसे पहले बात करते हैं बल्लाह साहब आपके साथ ही कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ से तकरीबन अब तक 220 से ज़ायद ऐसे लोग हैं जो अपनी राहें जुदा कर चुके हैं। मुख्तलिफ खबरें आ रही थी, जहांगीर तरीन ग्रुप भी एक्टिव था और पीपल्स पार्टी में कुछ लोगों ने शुरू में गए, लेकिन अब ज्यादातर जो ग्रुप्स के इस ग्रुप में जो लोग मौजूद थे, जो अभी अनाउंसमेंट नहीं कर रहे थे, अब उनकी तरफ से यह ऐलान सामने आया है कि वो एक डेमोक्रेट्स के नाम से ग्रुप बना रहे हैं। आपसे जानना चाहूंगा कि इस ग्रुप का बनाने का मकसद क्या है। क्या वो ये समझते हैं कि अगर वो उन्होंने पीटीआई से मुकम्मल तौर के ऊपर अलहदगी इख्तियार कर ली, जो पीटीआई का वोट बैंक है, जो उन्हें सपोर्ट इस वक्त तक हासिल है, वो इंतखाबात के दौरान उन्हें नहीं मिल सकेगी, या वक्ती तौर के ऊपर जो मुकदमात हो रहे हैं उनसे बचना मकसूद है और मुस्तकबिल में जाके दोबारा पार्टी में जम हो जाएं? किस निगाह से देखते हैं आप इस मूव को? देखिए भट्टी साहब, गुजारिश ये है कि ये जो ग्रुप है जो डेमोक्रेट्स के नाम से बना है, अब उसके अगर उन्होंने इलेक्शन लड़ना है जी, तो उसमें तो ये होगा कि जैसे पिछले इलेक्शन में सूबा महाज ने एक पार्टी से इत्तेहाद किया था, तो फिर सूबा महाज के लोगों ने उस पार्टी के निशान पे इलेक्शन लड़ा था। सही। अब ये जो डेमोक्रेट हैं, इनको या तो किसी ना किसी पार्टी के साथ अलायंस करना पड़ेगा और बार्गेनिंग करना पड़ेगी कि देखें हम इलेक्टेबल्स हैं, हमें ये टिकट दे दिए जाएं, और फिर ये उस पार्टी के निशान पे इलेक्शन लड़ेंगे। और दूसरी बात आपने बिल्कुल सही फरमाई है कि हो सकता है कि ये पीटीआई से ना जाना चाहते हों, चूंकि पीटीआई का वोट बैंक सबसे ज्यादा है, पीटीआई मकबूलियत में तमाम जमातों से आगे है, तो वक्ती तौर पर इन्होंने खुद को इकट्ठा रखने के लिए एक ग्रुप बना लिया हो कि जो ही हालात थोड़े नॉर्मल होंगे तो हम फिर से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये एक हिकमत अमली के तहत इकट्ठे हुए हैं। ये ज़ाहिर है दोस्त हैं, आपस में मिलते रहे हैं, और बजाय इसके कि इन्होंने कोई नई पार्टी बनाने का सोचा या नई पार्टी में जाने का सोचा, तो इन्होंने इसी पे इक्तफा किया कि हम जू की तू जो सूरत हाल है इसी में रहते हैं, और फिर आने वाले हालात को देखकर कुछ ना कुछ तय करेंगे कि किस तरफ जाए। ठीक है, लेकिन बल्लास अगर हम बात करें फवाद चौधरी साहब, वो जहांगीर तरीन साहब के साथ बड़े भरपूर तरीके से राब्ते में हैं, और जब वो पार्टी के अंदर भी थे उस वक्त भी कहा जाता था कि वो उनका जहां से उनकी कनेक्टिविटी है वो जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ है। तो क्या कुछ ऐसे मरकजी रहनुमा सामने आ सकते हैं आने वाले दिनों में जो बाज़ाब्ता तौर के ऊपर जहांगीर तरीन ग्रुप का या एक नई जो सियासी जमात बने उसको ज्वाइन कर लें, या आप समझते हैं कि पीटीआई के लेवल के ऊपर कुछ लोग ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं, ऐसी स्ट्रेटजी उन्होंने बनाई है कि सब लोगों को डेमोक्रेट्स ग्रुप के पैनल के ऊपर इकट्ठा करके रखें, ये किसी और जमात में ना जाएं? लाहौर में आप बैठे हैं, क्या फील कर रहे हैं आप?
بٹ اس سب گزارش یہ ہے کہ سیاستدان کے لیے سب سے اہم چیز ہوتی ہے اس کا الیکشن، اور وہ الیکشن جیتنا چاہتا ہے ہر صورت میں. جی اب یہ جو لوگ اکٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ پتا ہے کہ یہ کسی اور پارٹی کے ٹکٹ سے الیکشن نہیں جیت سکیں گے. میں مثال دیتا ہوں، پچھلے سال جولائی میں الیکشن ہوئے تو یہی لوگ جو آج کل جہانگیر ترین کے ساتھ نظر آ رہے ہیں، نمان لنگڑیال وغیرہ یا اجمل چیمہ، تو انہوں نے نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا اور یہ بری طرح گئے تھے. حالانکہ اس وقت ان کو حکومتی سپورٹ بھی تھی، دوسری جو مدد امداد ہے وہ بھی تھی، اس کے باوجود یہ لوگ ہار گئے تھے. تو ان کا یہ شوق تو پورا ہو گیا اور ایک نشہ اتر گیا کہ وہ نون لیگ کے ٹکٹ سے جیت سکیں. تو آج کل وہ جہانگیر ترین کے گرد جمع ہے. تو میرا خیال ہے سیاستدان جو ہے نا وہ سوچتا ہے کہ میں الیکشن کیسے جیتوں. تو یہ ڈیموکریٹس جو ہیں یہ بھی یہی اسی سوچ میں اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم الیکشن کیسے جیت سکتے ہیں، کیونکہ ہر ایک کے لیے الیکشن اہم ہوتا ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک پیپلز پارٹی کے دور میں کوئی فیڈرل منسٹر تھے جی تو وہ کسی اور پارٹی میں شامل ہونا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا کہ آپ کیوں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ میں 2 الیکشن ہار چکا ہوں، اور 2 الیکشن ہارنے کے بعد اگر میں تیسرا الیکشن بھی ہار گیا تو پھر میں اس حلقے سے مشکل آؤٹ ہو جاؤں. صحیح آپ کا پوائنٹ آ گیا کہ یہ جیتنا ان کا مقصود ہوتا ہے. الوی صاحب کو شامل کرتے ہیں ڈسکشن میں. الوی صاحب، 220 سے زائد ارکان ایسے پی ٹی آئی کے جو اپنی راہیں الگ کر چکے ہیں، لیکن اب جو ڈیموکریٹس گروپ بنانے کا اعلان ہوا ہے، رات ہم نے پروگرام میں ڈسکس کیا کہ کرن ہاشم ڈوگر نے کہا تھا کہ آج بڑی اناؤنسمنٹ ہوگی، وہ ہو گئی. اب یہ چاہتے ہیں دل و جان سے کہ وہ قومی اسمبلی میں واپس آئیں، اور اس سلسلے کے اندر سپیکر سے غیر رسمی طور کے اوپر رابطے بھی کیے گئے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم شریک دیگر جماعتیں ان ڈیموکریٹس کے گروپ کے اندر جتنے لوگ آتے ہیں ان کو پارلیمنٹ میں واپس آنے کو ویلکم ان کو کرنا چاہیے، تاکہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ اسٹیبلٹی کی طرف جانب بڑھ سکے؟ کتنے لوگوں نے کیا ہے ڈیموکریٹس گروپ جان سامنے؟ ابھی تک جو ان کی اناؤنسمنٹ ہے ڈوگر صاحب کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ ہم سے الگ ہو رہے ہیں، کچھ لوگوں نے تو ترین صاحب سے جوائننگ کا اناؤنسمنٹ کر دی ہے. 220 لوگ پی ٹی آئی سے الگ ہو چکے ہیں، ان میں سے 50 ہو سکتے ہیں، 30 ہو سکتے ہیں. یہ ایگزیکٹ فگر تو سامنے آ جائے گا آنے والے دنوں. یہی اصل میں نے آپ سے اس لیے آپ کی طرف سوال کیا کہ یہ جیسے دوستوں کا ایک گروپ ہوتا ہے، ظاہر ہے اکٹھے ہوتے ہیں، دن رات اکٹھے بیٹھتے ہیں، ایک جگہ پہ اکٹھے رہے ہیں، تو یہ وہی ایک گروپ ہے. اس کی کوئی حیثیت آپ اس طرح کہ ایک سیاسی جماعت کی حیثیت نہیں ہو سکتی کہ جو اتنا بڑا، اور ان کی خواہش تو بنانا بھی نہیں چاہ رہے، مطلب وہ اس طرح کی مجھے پتہ ہے نام جو بھی دے لیں لفظی بدلہ ہے ایک گروپ اور ایک پریشر گروپ کے طور پہ کہ ہم سارے اکٹھے ہیں اور ماضی میں بنتے رہے، ماضی میں الیکشن لڑنے کے بعد بھی بنتے رہے ہیں، جیتنے کے بعد بھی بنتے رہے ہیں. یہ پہلے ایک دھڑا بن گیا کیونکہ حالات اس طرح کے ہیں. تو یہ مجھے یہی لگ رہا ہے کہ یہ جائیں گے اپنے معاملات کو آگے جس طرح بڑھانا چاہتے ہیں اس پاور کے ساتھ بڑھائیں گے. لیکن ایک مجھے یہ بتائیں کہ اگر ان کو کسی ایک سیاسی جماعت کی طرف جانا ہو یا کسی ایک سیاسی جماعت کو ان کو لینا چاہے تو کبھی یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ کوئی بھی سیاسی جماعت، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، حتیٰ کہ جہانگیر ترین صاحب بھی ہوں، وہ ایک بہت سارے ملغوبے کو اکٹھا لینے کی کوشش کریں. پورے کا پورا پیچا پہ پورا گروپ جو ہے وہ اس کو اکٹھے کو اٹھا کے اور ہر جگہ پہ ایڈجسٹ کرنا جہانگیر ترین صاحب کے لیے پھر بھی ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی ایک نئی پناہ گاہ ہے، ایک نئی جماعت بنے گی اور اس میں ان کو ہر جگہ سے لوگوں کی ضرورت ہوگی، ہر حلقے سے میکسیمم کینڈیڈیٹس کی ضرورت ہوگی. لیکن جن کے پاس آلریڈی جن کی سیٹیں فل ہیں ان کے لیے یہ سوٹ نہیں کرتا. ان کو یہ تو سوٹ کرتا ہے کہ جی نارووال سے یا لاہور سے یا سیالکوٹ سے اس کی بجائے اس بندے کو کر لیں یا اس بندے کے بجائے اس بندے کو کر لیں. لیکن پورے کے پورے پینل اور پورے دھڑوں کو اس طرح لینا مشکل ہو جاتا ہے اور ممکن نہیں ہوتا. لیکن یہ یقینی طور پر یہی چاہیں گے کہ ان کا بجائے کہ اکیلے ہو، ایک جگہ سے ہم ہٹے ہیں ٹھیک ہے، اور ایک جگہ سے جب ہٹے ہیں تو اکیلے خوار ہونے کی بجائے ایک آپس میں بھی مربوط رہیں، آپس میں بھی رابطے رہیں، تاکہ بہتر اور ڈیل لے تاکہ ایک جس کے ساتھ بھی بات کرنی پڑے وہ ڈیل جو ہے ہمارے ایک پیکج کے طور پہ ایک اچھی ڈیل ہے، جو مجھے ابھی تک سمجھ آئی ہے. ان کی یہ کوشش ہوگی. باقی آہستہ آہستہ چیزیں کھلیں گی ڈوگر صاحب کی بھی اور دوسرے بھی. لیکن مجھے یہ نہیں لگتا کہ جو 220 کے 220 بندے
इकट्ठे इनको पीपल्स पार्टी में जा मतलब चुके हैं, कुछ जंगीर तरीन ग्रुप के साथ अनाउंसमेंट कर चुके तो हैं, बहुत कम लोग शायद इस ग्रुप में रह जाएं। इवन मतलब है कि 150-200 भी बंदा, चले सारे ना करें, 100-150 भी बंदा इनके ज्वाइन नहीं करेगा। एक धड़ा ही होगा, जैसे एक दोस्तों का होता है, जैसे मुख्तलिफ पार्टी के अंदर भी तो ये धड़े मौजूद थे ना, पीटीआई के अपने अंदर भी कुछ धड़े थे, एक पीपल्स पार्टी में भी, नून लीग में भी मुख्तलिफ ग्रुप्स होते हैं तो पार्टियों ये के बता अंदर। दें, क्या चेयरमैन पीटीआई की जो टीम है वो 11 से ज्यादा खिलाड़ियों पर मुश्तमिल रहेगी या उससे कम हो जाएंगे? इस वक्त तो चेयरमैन पीटीआई बार बार बता रहे हैं कि मेरे साथ राब्ते करने वाले लोगों की तादाद न होने के बराबर रह गई है। ओके। तो मुझे लग रहा है कि अल्लाह ना करे कोई उनको ऐसे बुरे हालात देखने पड़े कि एक बंदा जो फेम की दुनिया में इतना आगे हो कि उसके पास 11 खिलाड़ी भी ना रहे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अलवी साहब, हम यहाँ पर ज्वाइन किया है अख्तर चीना साहब, साबिक असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब हैं। हम उनसे बात करेंगे यास्मीन राशिद साहबा की बरियत से मुतल्लिक, लेकिन उससे पहले नाज़रीन आपको सुनवाते हैं आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब का वो शॉट जिसमें उन्होंने इस बरियत से मुतल्लिक कुछ इज़हार ख्याल किया और क्या उन्होंने फ्यूचर की डायरेक्शन दी, उसके बाद चीना साहब से बात करेंगे। जी। हकीकत है कि किसी जगह इसकी एक सेंट्रल जगह पे प्लानिंग हुई और इसको आखिर में जाके हर जगह फैलाया गया। अब आते हैं कि किसने कितनी कॉलें की और कोर्ट के क्या फैसले हैं और हम किस बेसिस पे उनको चैलेंज करने जा रहे हैं। यास्मीन राशिद 41 कॉल्स, और ये कॉल्स जीएसएम की कॉल्स हैं, व्हाट्सएप की कॉल्स, और इंशाल्लाह ताला इनके जो बाकी डेटा है वो हम अदालत में सामने रखेंगे। हमने बताया कि हमने फोटोग्राफिक एविडेंस लेनी है, हमने इनके फोन के साथ साबित करना है बियॉन्ड आउट ऑफ डाउट, और तीसरी चीज हमने इनकी वॉइस रिकॉर्डिंग को कंफर्म करना है। इन 3 चीजों के लिए हमें रिमांड ना दिया गया, डिस्चार्ज की, जिसका बड़े धूम मचाई जा रही है। कानून है, हम उसके खिलाफ अपील करेंगे। जी नाज़रीन, आपने आईजी पंजाब का शॉट सुना। अख्तर चीना साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपने भी आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब का शॉट सुना। सवाल ये है कि इन तमाम तर दस्तावेजी सबूत, उसके बाद फोटोग्रामेटिक रिपोर्ट मौजूद थी, उसका फोरेंसिक भी हो गया, ऑडियो मैसेजेस मौजूद हैं, ऑडियो कॉल्स की रिकॉर्डिंग मौजूद थी, लेकिन उसके बावजूद पुलिस अदालत को कायल क्यों नहीं कर सकी? कहाँ पर ऐसी खामियां थी कि अल्टीमेटली अदालत ने उन्हें बरी करने का फैसला दे दिया? जी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। देखें, ये जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को डिस्चार्ज किया गया है, ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ है जो कि जुडिशल मैजिस्ट्रेट साहब ने यहाँ पे, चूंकि एंटी टेररिज्म कोर्ट के जज हैं, वो मैजिस्ट्रेट भी खुद होते हैं, और ये है कि किसी भी शख्स को किसी भी मुकदमे में उसको शामिल करने के लिए तरीकाकार क्या हो सकता है। पहला तरीकाकार ये है कि वो एफआईआर में नामजद हो। जब कोई डायरेक्ट अक्रेंस होती है, उसके विटनेसेस मौजूद होते हैं, तो वो जाके पुलिस को रिपोर्ट करके किसी भी मुलजिम को डायरेक्टली नॉमिनेट करते हैं। तो उसके लिए पुलिस को एक कॉग्निजेबल ऑफेंस में गिरफ्तार करना एक आसान अमल होता है। दूसरा ये है कि सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट के जरिए कोई भी गवाह आके कहता है कि इस वाक़े में फलां शख्स भी मुलव्वस था जिसको हम एफआईआर में नामजद नहीं कर सके, लिहाजा अब उसको भी नामजद किया जाए, तो फिर भी गिरफ्तारी कॉग्निजेबल ऑफेंस में बन जाती है। अब इस केस में थोड़ा ये मुख्तलिफ ये हुआ कि ये उन्होंने को एक्यूज के डिस्क्लोजर पे उनको नामजद किया कि जो लोग वहाँ पे जिना हाउस पे हमले में मुलव्वस थे, उनमें से किसी एक्यूज को पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसने बयान दिया कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के कहने पे या उनकी माँ पे या उनकी मदद से या वो हमारे साथ थी, तो हमने ये प्लान एग्जीक्यूट किया और हमला किया। तो उसकी बुनियाद पे पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया। अब ये बात समझने की जरूरत है कि ये एंटी टेररिज्म लॉज के नीचे ये मामला हो रहा था। मेरी नजर में ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ है, और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर है जुडिशल मैजिस्ट्रेट की, इसको जुडिशियस एप्लीकेशन ऑफ माइंड के साथ हर केस में जरूर अप्लाई होना चाहिए। लेकिन ये एंटी टेररिज्म का कानून था। एंटी टेररिज्म लॉ में अगर आप ये देखें कि वो जज साहब ने कहा कि ये सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट में भी नामजद नहीं है, ये एफआईआर में भी नामजद नहीं है। मैं आपसे जानना चाहूंगा, पुलिस ने एनी शाहिदीन के कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के सेक्शन 161 के तहत कई एनी शाहिदीन के जो बयानात रिकॉर्ड किए जिसके मुताबिक उनको इम्प्लीकेट किया जा रहा था। तो क्या कानून की रोशनी में जब 161 के तहत बयानात रिकॉर्ड किए जाएं तो अदालत के अंदर उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होती? अब जज साहब ने उसको कंसिडर नहीं किया और उन्होंने अपने ऑर्डर में लिखा कि 161 की कोई सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट मौजूद नहीं है। या तो अब ये जज साहब के ऑर्डर और पुलिस और या फिर पुलिस की नालायकी है, पुलिस की नाकामी है कि वो तमाम मतलूबा जो रिपोर्ट्स थी वो साथ पेश नहीं कर सके।
میں اس سے تھوڑا سا بڑھ کے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ یہاں پہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں ان میں جب ایک ایکیوزڈ اگر پکڑا بھی جائے تو وہ اپنے فیسیلیٹیٹرز کے بارے میں جب آگاہ کرتا ہے تو پولیس ان کو بھی گرفتار کرتی ہے۔ اگر آپ اس ٹچ سٹون پہ چلے جائیں کہ دہشت گردی کے واقعے میں جب ایک ان نون سوسائڈ بامر آتا ہے، وہ بم دھماکہ کرتا ہے اور لوگوں کی شہادتیں ہو جاتی ہیں، تو آپ بامر کو تو آپ لوکیٹ کر لیتے ہیں، اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں، پھر آپ اس کے فیسیلیٹیٹرز کے بارے میں جانتے ہیں۔ تو جب آپ وہ جائیں، کوئی کو ایکیوز بتائے کہ ہمیں جی شیلٹر فلاں نے پناہ دی، ہمیں وہاں سے جائے وقوع تک فلاں بندے نے پہنچایا، تو اگر عدالتیں اس بنیاد پہ بری کرنا یا ڈسچارج کرنا شروع کر دیں کہ یہ کو ایکیوزڈ کا بیان جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، تو پھر اس طرح تو دہشت گردی کے تمام مقدمات میں کوئی بھی پیش رفت نہیں ہو سکے گی۔ پولیس کو چاہیے تھا کہ وہ سپلیمنٹری سٹیٹمنٹس موقع پہ بہت سارے لوگ موجود تھے، ان کے گواہوں کے بیانات لکھتی اور ان کو جو ہے وہ، لیکن اس میں ٹائم کم ہے، مختصر آخری سوال آپ سے جاننا چاہوں گا۔ آئی جی پنجاب نے اعلان کیا تھا ہم اس فیصلے کے بریت کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے جا رہے ہیں، فوٹوگرامیٹک رپورٹ کی فرنزک بھی ہو چکی ہیں، یاسمین راشد صاحبہ کی جناح ہاؤس کے باہر موجودگی ثابت ہو گئی ہے۔ کس حد تک آپ ہوپ فل ہیں کہ اگر پولیس اپیل میں جاتی ہے تو بریت کے فیصلے کو کالعدم کروا سکیں؟ مختصر دیکھیں، اس میں دو آپشنز، دو ریمیڈیز قانون کے حوالے سے پولیس کے پاس موجود ہیں۔ ایک تو یہ ڈسچارج جو ہے یہ بریت نہیں ہوتا، ایکویٹل نہیں ہوتا۔ ایکویٹل کے کیس میں دوبارہ وہی چارج کی بنیاد پہ کسی بھی بندے کو پولیس گرفتار نہیں کر سکتی، لیکن ڈسچارج کی صورت میں اگر سفیشینٹ فریش ایویڈنس آ جائے تو پولیس میجسٹریٹ کو ایک اپلیکیشن دے کے ان کا آرڈر ریکال کروا کے دوبارہ گرفتار کر سکتی ہے۔ اگر پولیس سمجھتی ہے کہ ان کے پاس کوئی فریش ایویڈنس یا ابھی کوئی ایڈیشنل ایویڈنس آ گئی تو وہ کر سکتے ہیں۔ ادروائز یہ جج صاحب کا ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہے، وہ اپیل نہیں ہوگی، اس کے خلاف وہ ریٹ پٹیشن میں ہائی کورٹ میں جا کے اس آرڈر کو سیٹ اسائیڈ کروا کے ریمانڈ کے حوالے سے کوئی آرڈر لے بالکل صحیح۔ اختر شینہ صاحب، آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اب دیکھنا ہوگا کہ پنجاب پولیس کو اس معاملے میں کس حد تک کامیابی مل سکتی ہے، جو ان کے بڑے دعویٰ سامنے آیا ہے۔ تاہم ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ پنجاب کے اندر آصف علی زرداری صاحب نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور ایک بڑا گرینڈ جلسہ کرنے کا لاہور میں اعلان ہوا ہے۔ اس کے کیا امپیکٹ ہوں گے آنے والے دنوں میں پولیٹیکل لینڈسکیپ پر، یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہاں بریک لیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آصف علی زرداری ہوں، مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، پی ٹی آئی ہو، جہانگیر ترین گروپ ہو، سب گروپس کی، تمام سیاسی جماعتوں کی جو توجہ کا جو مرکز و محور بنا ہوا ہے وہ لاہور ہے، اور اب پیپلز پارٹی بالخصوص وہاں پر سب سے زیادہ متحرک ہونے کی کوشش کر رہی ہے، اور اسی سلسلے کے اندر پیپلز پارٹی نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ 21 جون کو لاہور میں ایک گرینڈ جلسہ کیا جائے گا۔ یہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے کہ کوئی بھی جماعت اگر دوبارہ سے اپنے آپ کو پنجاب یا نیشنل لیول کے اوپر ری لانچ کرنا چاہتی ہے، اور اگر وہ پنجاب میں، لاہور میں بالخصوص ایک بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر نیشنل لیول کے اوپر اس کی کوئی کامیابی قدم چوم سکتی ہے۔ برلا صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، کیا پاکستان پیپلز پارٹی ایک مرتبہ پھر قومی جماعت بننے کی کوشش کر رہی ہے، اور اگر وہ لاہور میں ایک بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ماضی کی ایک جماعت کی طرح کیا انہیں بھی ایک مرتبہ پھر پنجاب میں بڑے پیمانے کے اوپر کامیابی ملنے کی امید مل جائے گی؟ دیکھیے، ایک تو انہوں نے جو تاریخ رکھی ہے 21 جون، وہ محترمہ بینظیر بھٹو کی سالگرہ کا دن، تو اس نسبت سے انہوں نے پاور شو کرنے کا ارادہ ظاہر کیا ہے، ووٹرز کو اٹریکٹ کیا جا سکے۔ جی، لاہور میں جو ہے آپ کو پتا ہے کہ 10 اپریل 1986 کو بینظیر بھٹو نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا تھا مینار پاکستان، جی، لیکن پھر رفتہ رفتہ پیپلز پارٹی کی تعداد کم ہوتی گئی، اور لاہور میں اب ان کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ بمشکل سے بینظیر بھٹو یا ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کے کیک کاٹنے کی ایک تقریب ہوتی تھی۔ حالانکہ یہ لاہور تھا کہ جہاں صبح 8-9 بجے سے تقریبات شروع ہوتی تھی اور رات 2 بجے تک تقریبات جاری رہتی تھی، مگر پیپلز پارٹی کی پھر جو ہے مقبولیت نہیں رہی، اور یہاں ان کے کارکن بھی نہیں۔ اب ایک کوشش ہے، اور میرا خیال ہے اس کوشش کو اگر وہ کامیاب کرنا چاہتے ہیں تو پھر انہیں سندھ میں قافلے لانا پڑیں گے، جنوبی پنجاب پہ لانا پڑیں گے، لیکن میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی کوئی بہت بڑا پاور شو کر سکے۔ اوکے، علوی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، جی بالکل، علوی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا،
اگر لاہور میں بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی پاکستان پیپلز پارٹی تو کس حد تک پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ اور ہم ڈیفرنٹ پروگرامز میں یہ ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ جو ساری پچھلے ایک سال کے دوران جو سیاست رہی ہے، برلاس صاحب کا بھی یہی ویو پوائنٹ تھا اور آپ بھی اکثر و بیشتر یہ آپ کا انالیسز ہوا کرتا تھا کہ نون لیگ بڑی ڈیمیج ہوئی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی آنے والے دنوں میں اس ساری پولیٹیکل صورتحال میں ایڈوانٹیج لے گی. تو کیا ایک جلسہ اگر بڑا کامیاب ہو گیا مقبولیت کے عروج پر جا سکتی پیپلز پارٹی؟ بٹ صاحب میں کہتا ہوں اگر یہ جلسہ کر لیں، بہت بڑا نہ بھی کریں تو بھی یہ ان کی کامیابی ہے. اچھا. کیونکہ جب ایک پارٹی ایک صوبے میں کارنر میٹنگز تک محدود ہو جائے تو اگر ایک بڑا پروگرام کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے وہاں دوبارہ جڑیں پکڑنا شروع کر دی ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ سیاسی شو کے طور پر یہ ایک بہت اچھی علامت ہوگی. ہم نے یاد آپ کو جب پچھلے الیکشن ہوئے اور اس میں ہم نے اس پہ بھی ایک تجزیہ کیا تھا کہ ان کا کینڈیڈیٹ اگرچہ ہار گیا تھا جی لیکن اس نے کوئی 33,000 کے لگ بھگ جب ووٹ لیے تو اس میں ہم یہی کہا گیا کہ جناب کیونکہ زرداری صاحب نے اور بلاول بھٹو صاحب نے تھوڑی سی محنت کی ہے تو اس کا اثرات ہمیں نظر آئے ہیں کہ بندے کچھ نہ کچھ ان کی طرف واپس آنا شروع ہو اور گئے. آنے والے دنوں میں یہ صورتحال بہتر ہو سکتی ہے. جب 2-2, 4-4 ہزار اور 6-6 ہزار کے ووٹوں تک اور حتیٰ کہ کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا نہ کرنے تک ان کی پوزیشن آ گئی تھی. اب حالات بالکل اور طرح کے ہیں. اب عملی طور پر ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک طرح دیوار سے لگانے کی مکمل پلاننگ ہے اور پوری کوشش کی جا رہی. اس کا پورا کا پورا فائدہ جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے اپنے کیے کی وجہ سے وہ دیوار سے لگ گئے. دیکھیں وہ تو مکافات عمل ہے نا. یہی کچھ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب بھی ایسے ہی کرتے تھے، داڑھی پہ ہاتھ مار کے کہتے تھے میں دیکھ لوں گا، میں پنکھے بند کرا دوں گا اور اے سی ہٹوا دوں گا اور پتہ نہیں کیا سب کے سامنے ہے، کسی کو نہیں چھوڑوں گا. امریکہ بیٹھ کے بیان دیا کرتے ایسی طرح کی باتیں. تو یہ میں نہیں کہتا کسی کے برے وقت میں کسی کو تان و تشنیع نہیں کرنی چاہیے. جو انہوں نے کہا سارے سب کو پتہ ہے اور جو اب بھگت رہے ہیں وہ بھی سب کو پتہ ہے. صحیح. لیکن میں بات کر رہا تھا پیپلز پارٹی کے حوالے سے. پیپلز پارٹی ہر صورت میں ری گین کرے گی. پیپلز پارٹی کے ماہرین اور ہمارے جو یار دوست پیپلز پارٹی میں جو تھے، اچھا اس وقت ہم ان کو کہا کرتے تھے جب پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا عروج پکڑ رہی تھی اور مقبولیت پکڑ رہی تھی نا، اس وقت ہم ان کو کہتے تھے کہ آپ کا ووٹ بینک جو ہے وہ پی ٹی آئی لے جائے گی. صحیح. اچھا وہ ان کے جو افلاطون تھے نا وہ بالکل یہ بات نہیں مانتے تھے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ نواز شریف کا ووٹ توڑیں گے، وہ فلاں کا ووٹ توڑیں گے، وہ فلاں کا ووٹ توڑیں گے. اور حالات نے دیکھا کہ سب سے زیادہ ڈیمیج پی ٹی آئی نے پیپلز پارٹی کو کیا تھا. بالکل ایسے. پیپلز پارٹی کے جو لوگ تھے اور ان کی جو ناکرداکاریوں کی وجہ سے اور نالائکیوں کی وجہ سے ناراض ہو کے انہوں نے پی ٹی آئی کو کرنا چاہوں گا. ایک مرتبہ ڈاکٹر عاصم صاحب نے مجھے 1-on-1 کہا، 2012 کی بات، انہوں نے کہا کہ یہ تو اپنی جماعت ہے، یہ ہمیں سپورٹ کرے گی، جس طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں اس کا ایڈوانٹیج ہمیں ملے گا. لیکن جب اینڈ ریزلٹ آئے تو وائپ آؤٹ ہو گئی پیپلز پارٹی. یہی بات. اسی طرح بہت سارے میں نام لے سکتا ہوں جن کے ساتھ شام کی کیفیز کی، چائے خانوں کی مختلف نشستوں پہ یا ان کے لاجز کی نشستوں میں جو یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں اور ہوتی تھیں، وہ نہیں مانتے تھے، ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. میں کہا ہم کہتے تھے پی ٹی آئی آپ کو کھا جائے گی، یہ کہا تو فرق ہی نہیں پڑتا، اور پی ٹی آئی ان کو کھا گئی. اب اگر الٹا پہیا چلنا شروع ہوا ہے تو ان کے اپنے گئے ہوئے لوگ ہی بہت سارے واپس آئیں گے اور ان کا اپنا ووٹ بینک جو ہے وہ یہ واپس ان کو ملے گا. کیوں کہ 38% مہنگائی کے بعد جس کا کریڈٹ میکسیمم بہرحال نون لیگ کو ہی جانا ہے، تو اس کی وہ جو ناراضگیاں ہیں اور جو عوام کا جو سانس اٹکی ہوئی ہے، جینا مشکل ہوا ہے، اس کا فائدہ اور پی ٹی آئی کی اپنی غلطیوں کا بھی جو فائدہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی سب سے زیادہ جو بینیفیشری ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا جلسہ نہ بھی ہو تو وہ جلسہ کم از کم اتنا ضرور ہوگا جسے ہم کامیاب کہہ سکیں. بالکل صحیح. الوی صاحب پر امید ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر ایک ایسا جلسہ کرنے میں کامیاب ضرور ہوگی جسے ہم ایک کامیاب جلسہ کہہ سکیں. تاہم اب دیکھنا ہوگا کہ مسلم لیگ نون جس نے ریاست بچانے کے لیے سیاست کی قربانی دی اور تمام تر جو بوجھ تھا اپنے سر پہ لیا، اب مسلم لیگ نون سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی کرنے جا رہی پیپلز پارٹی کے ساتھ پنجاب میں، اور پیپلز پارٹی گین کر رہی ہے کنٹینیوسلی پنجاب کے اندر. تو نون لیگ کا اسٹریٹجی کیا ہوگی، ان کا سیاسی مستقبل کس حد تک سیکیور ہوگا، یہ آنے والے دنوں میں طے ہوگا. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد کچھ دیگر ایشوز پر بات کریں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन चेयरमैन पीटीआई ने भी मुज़ाकरात की पुरजोर अपील की, लेकिन किसी ने उस जानिब तवज्जो नहीं दी। उसके बाद सदर पीटीआई परवेज़ इलाही ने भी आज कहा कि हमारे साथ बैठें, हमारी बात सुने, हम जहां गलत हुए अपनी इस्लाह करेंगे। वो भी मुज़ाकरात करना चाहते हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून समेत हुकूमती इत्तेहाद कहता है कि मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका। बरला साहब, आपसे जानना चाहूँगा, शाहिद खकान अब्बासी साहब कहते हैं अगर मुल्क को मसाइल के भंवर से निकालना है, मुल्क की डायरेक्शन ठीक करनी है, और अगर आप इलेक्शन में जाना चाहते हैं तो उससे पहले मुज़ाकरात करें। अगर आप मुज़ाकरात किए बगैर इलेक्शन में गए तो मतलूबा नताइज नहीं मिलेंगे। इसकी क्या वजह है? क्यों अब्बासी साहब मुज़ाकरात के ऊपर इतना ज्यादा स्ट्रेस कर रहे हैं? ये अब्बासी साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसलिए कि जब आप मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो एक बड़ी पार्टी को आप दीवार से लगा देंगे। लेवल प्लेइंग फील्ड तो हो चुका है जी। मेरे हिसाब में पीटीआई पे जो जुल्म सित्म होना था वो हो चुका जी। जो उनके लोगों ने छोड़नी थी पार्टी छोड़ चुके। अब अगर उनसे मुज़ाकरात नहीं होते तो ज़ाहिर है इलेक्शन मतनाज़ा होगा और उसके रिजल्ट वो नहीं निकले, और उस इलेक्शन के नतीजे में कोई तहरीक भी चल सकती है। हालात सदा एक जैसे तो नहीं रहते। और शाहिद खकान अब्बासी ने मेरा ख्याल है बड़ा साहिब मशवरा दिया है। हुक्मरानों को इस पे गौर करना चाहिए और मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। ये दुरुस्त बात है कि जब तक तमाम सियासी पार्टियां इलेक्शन के अमल का हिस्सा नहीं बनेंगी और इलेक्शन को कबूल नहीं करेंगी तो उस वक्त तक सियासी अदम इस्तेहकाम रहेगा, इस्तेहकाम तो नहीं आ सकेगा। तो पाकिस्तान के जो मुआशी मसाइल हैं या दीगर मसाइल हैं उनको हल करने के लिए इस्तेहकाम बहुत जरूरी है। सही। और पॉलिटिकल इस्तेहकाम के लिए तमाम जमातों का मिल जाना आज हद जरूरी है। बिल्कुल सही। अली साहब, आपसे एक कमेंट लेना चाहूँगा। जब शाहिद खान अब्बासी कहते हैं कि कोई एक जमात मुल्की मसाइल को हल नहीं कर सकती, तो क्या वो अपनी ही जमात को चार्जशीट कर रहे हैं जहां पर उनकी जमात के अंदर बड़े मंझे हुए नाम मौजूद हैं? वो समझते हैं कि हम मुल्क की डायरेक्शन ठीक कर सकते हैं, हमने मुल्क को डिफॉल्ट नहीं होने दिया, हमारे पास बड़ी सलाहियत है, माजी के अंदर हमने बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हुए हैं। अब्बासी साहब क्यों ये इस बात का इसरार कर रहे हैं कि कोई एक जमात मुल्क की मसाइल को हल करने की पोजीशन में नहीं है? अब्बासी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और गुज़िश्ता एक अरसे से मैं इनके बयानात और इनके इंटरव्यूज़ और इनकी तकारीर का जो स्टडी कर रहा हूँ तो मुझे इनके लबो लहजे में थोड़ी सी चेंज नज़र आ रहा है। जिस तरह मेन पॉलिसी लाइन होती है उससे ये हट के बातें कर रहे हैं, सियासत से हट के हकीकत पर मबनी तो हकीकत पर मबनी बातें कर रहे हैं। अब उसकी वजूहात पता नहीं क्या है। अगर तो ये अपने दिल की बुनियाद पे बातें कर रहे हो तो फिर तो ये बहुत अच्छी बात है, फिर ये काबिल सताइश है। और लेकिन अगर फिर भी कोई एजेंडा हो या कहीं से फीडिंग हो रही हो तो फिर ये अफसोसनाक होगा। लेकिन असल बात ये है कि मुज़ाकरात की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नफ़रत का कारोबार ज़्यादा करने की अब ज़रूरत नहीं है। आपका मुल्क जो है, आज भी मिफ्ता इस्माइल ने भी ये बात की है, वो भी नाराज़ हैं या राज़ी हैं जो है वो एक अलग फिर पूरा चैप्टर, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। उन्होंने भी ये बात की है कि अगर IMF हमें सपोर्ट नहीं करता तो मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। ठीक है, अच्छा इसके ऊपर भी एक इसहाक डार ने कहा है कि इसहाक डार तो रोज़ ही कहता है ना, इसहाक डार तो रोज़ ही कहता है ना। इसहाक डार ने तो इधर आके डॉलर भी काबू करना था ना, और वो 150 पे लेके आना था, और वो आज 300 से ऊपर चला गया। कल आप और हम डिफॉल्ट तो नहीं किया ना? कल और आप और हम अगर ये डिफ़ॉल्ट कर गया तो यहाँ बैठ के उस डिफ़ॉल्ट के फ़वाइद और फ़ज़ाइल बयान कर रहे होंगे कि मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाए तो कितना फ़ायदा होता है और उससे कोई नुकसान नहीं होता है। उससे नहीं, फ़ायदा बहुत होता है, आम आदमी को बहुत फ़ायदा होता है। जो पहले मैं, मुझे तो पता है, मैं कहता हूँ आज डिफ़ॉल्ट का ऐलान कर दें, हमारी जान छूट जाएगी। जो हम लोग भूख से मर रहे हैं ना, आम आदमी, किसी जो यहाँ के जो बड़े बड़े लोग हैं उनको नुकसान होता है, आम आदमी को कोई नुकसान नहीं। चलें देखते हैं कि उम्मीद यही की जा रही है कि इसहाक डार साहब ने जो वादा किया कि मुल्क डिफॉल्ट नहीं करेगा। मुश्किल वक्त गुजर चुका, हालात बेहतर जरूर होंगे। नाज़रीन, अगली स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं और आपको बताएंगे कि जो महंगाई की इजाफे की एक बुनियादी वजह थी वो महंगी तवानाई थी, जिसके नतीजे में तमाम पेट्रोलियम मसनूआत महंगी हुई, गैस महंगी हुई, कारोबारी लागत में इजाफा हुआ और उसका बोझ अल्टीमेटली आम आदमी पर पड़ा। अब हुकूमत ने सारे मामले का जायजा लेने के बाद 2-3 नए पॉइंट्स के ऊपर एक स्ट्रेटजी तैयार की है, जिसके नतीजे में जो महंगी LNG दरामद की जाती है उस महंगी LNG से छुटकारा हासिल करने के लिए, जो अक्सर जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो आलमी मार्केट से हम स्पॉट पर LNG खरीदते हैं, बहुत महंगे दाम पर मिलती है। और गुज़श्ता साल महंगे दाम पर भी ज़रूरत होने के बावजूद LNG के कार्गो आलमी कंपनियों ने नहीं दिए थे, तो बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी। अब इस सूरत हाल से निकलने के लिए
ایک حکومت وفاقی حکومت آذربائیجان کے ساتھ G2G بیسس کے اوپر ایک معاہدہ کرنے جا رہی ہے جس کے مطابق ہر ماہ آذربائیجان کی سرکاری کمپنی سوکار پاکستان کو LNG کا ایک کارگو دے گی، اور یہ کنڈیشنز طے پائی ہیں کہ عالمی مارکیٹ کے مقابلے میں یہ LNG کے کارگو کی قیمت کم ہوگی، پھر ہی پاکستان خریدے گا، بصورت دیگر ہم ان سے نہیں خریدیں گے۔ تو اچھی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے ساتھ یہ ایک LNG کا کارگو جس کے اندر 32 لاکھ MMBTU گیس ہوتی ہے، بہت ایک خطیر مقدار میں گیس ہوتی ہے، وہ پاکستان کو مل سکے گی، جس سے ہم بجلی کی پیداواری لاگت بھی کم کر سکیں گے اور صنعتوں کو بھی بہتر ریٹس پر یہ گیس فراہم کر سکیں گے۔ اور اس کے ساتھ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بانڈڈ ویئر ہاؤس بنانے جا رہے ہیں حکومت پاکستان کی پورٹس کے اوپر، اور اس کے ساتھ جو رشیا کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا اس کے ذریعے سے بھی جو پہلا شپ ہے وہ 12 جون کو پاکستان کی بندرگاہ پر پہنچ جائے گا۔ تو ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔